आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं काशिफ मलिक और आप देख रहे हैं काशिफ मलिक टीवी। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा दौरे हाजिर के सबसे बड़े फितने की, जिसने ना तो अल्लाह रब्बुल इज्जत को छोड़ा और ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं मकसूद अहमद सिद्दीकी उर्फ लासानी सरकार की, जिसने अपनी किताबों में क्या क्या खुराफात लिखी हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में बात करने से पहले मैं हजरत इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह का वाकया बताना चाहूँगा, जिससे आपको इसकी जहालत का अंदाज़ा हो जाएगा। ये उनका आखिरी वक्त था, नज़ा का आलम तारी था और किसी भी वक्त सांसें उखड़ सकती थी। इतने में एक इंसानी शिकल कमरे में दाखिल हुई और मरने वाले के सराहने बैठ गई। उसने मरने वाले से पूछा, क्या इस कायनात में अल्लाह का वजूद है? मरने वाले ने जवाब दिया, बिल्कुल है। उसने अगला सवाल किया, तुम्हारे पास इसकी कोई दलील है? मरने वाले बहुत बड़े आलिम, मुहद्दिस, मुतकल्लिम और उन्होंने खुदा के वजूद दलाइल देना शुरू कर दिए। वो जितने भी दलाइल देते गए, कमरे में मौजूद शख्सियत इनके दलाइल रद्द करती रही, हत्ता कि उन्होंने 70 दलाइल दे दिए और दूसरी तरफ से सब दलाइल को रद्द कर दिया गया। अब उन्हें तशवीश लाहक हुई कि ये कौन है जो मेरी हर दलील का जवाब दिए जा रहा है। अल्लाह ना करे अगर ये इस तरह मेरी हर दलील का जवाब देता रहा तो मैं अल्लाह के वजूद का मुनकर होकर मर जाऊंगा। उन्होंने और मुस्तहकम दलाइल देना शुरू कर दिए। जब बात 99 दलाइल तक पहुंची और सिर्फ एक दलील बाकी रह गई तो वो परेशान हो गए कि अगर इस हालत में मौत आ गई तो बगैर ईमान दुनिया से रुखसत हो जाऊंगा। इधर ये इसी कश्मकश में थे कि अल्लाह ने इनके शेख को इस सारे मामले पर आगाह कर दिया। वो उस वक्त वजू कर रहे थे, उनके हाथ में पानी का बर्तन था। उन्होंने उसे जमीन पर पटका और चिल्ला कर कहा, इस मर्दूद को ये क्यों नहीं कहते कि मैं बगैर दलाइल के अल्लाह के वजूद का कायल हूँ। उन्होंने यही अल्फाज दोहराए तो शैतान कमरे से भाग निकला। जी हाँ, ये इमाम राजी और शैतान के दरमियान मुकालमा था। इमाम राजी अपने वक्त के बहुत बड़े मुतकल्लिम मुहद्दिस थे। सारी जिंदगी दीन इस्लाम की हक्कानियत को बयान किया, लेकिन जब आखिरी वक्त आया तो खुद शैतान के हमले का शिकार हो गए। अल्लाह का करम हुआ और ये शैतान के हमले से बच गए, वरना शैतान की हर मुमकिन कोशिश होती है कि वो हालत नज़ा में हर साहिब ईमान से उसका ईमान छीनने की कोशिश करता है। इसीलिए उल्मा कहते हैं कि अल्लाह से ईमान वाली मौत मांगनी चाहिए। ये ना हो कि सारी जिंदगी इबादत में गुजरी और आखिर में ईमान से हाथ धो बैठे। ईमान वाली मौत इस दुनिया की सबसे बड़ी नेमत और हमें इस दुआ को अपने मामूल में शामिल करना चाहिए। हम इस वक्त जिस नाजुक दौर से गुजर रहे हैं, इसमें जगह जगह ईमान लूटने के अड्डे खुले हुए हैं। झूठे पीर, बंगाली बाबे और जाली आमिल। ऐसी सूरत में अगर कोई शख्स इन तमाम फितनों से अपना दामन बचाकर ईमान की मौत मर जाए तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है। दोस्तों, आजकल ऐसे ही एक पीर लासानी सरकार का बहुत चर्चा है। ये पीर साहब पीरी की किस मेराज पर खड़े हैं और किस तरह सादा लो अवाम के ईमान को लूट रहे हैं, इसका अंदाजा आप इस बात से लगाइए जो उनकी कुतुब से ही लिए गए हैं। लासानी सरकार का असली नाम मकसूद अहमद सिद्दीकी है और इसकी पैदाइश 1960 में खानेवाल शहर में हुई। इसकी जमात का मरकजी दफ्तर फैसलाबाद गुलाम रसूल नगर में है। ये लोग हर साल महफिल करते हैं जिसे जश्न विलादत लासानी सरकार का नाम दिया जाता है। इस महफिल को मनाने की वजह मकसूद अहमद सिद्दीकी ने अपनी किताब नूरी किरणों में ये लिखी है, वली अल्लाह का कोई अमल भी रज़ाए इलाही के बगैर नहीं होता। लिहाजा 1991 में हजरत सिद्दीक लासानी सरकार को अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ, लोग हर साल बर्थडे मनाते हैं, तुम इनकी मुखालफत करते हुए हर साल जुलाई की पहली जुमेरात को जश्न विलादत के नाम से सालाना महफिल जिक्र व नात का इनेकाद किया करो। ये जश्न विलादत तुम्हारी पूरी जिंदगी में निहायत शान व शौकत और बावकार अंदाज में मनाया जाना चाहिए और तुम्हारे पर्दा कर जाने के बाद इसी महफिल पाक को उर्स मुबारक का नाम दे दिया जाए, यानी ये आपका उर्स मुबारक होगा। नाजरीन, इसी किताब में दूसरी जगह लिखा है, दरवेश की अपनी मर्जी और इरादा होता है तो इंतकाल करता है। जब दरवेश तौफीक इलाही से मर्तबे कुतुबियत व गौसियत पर फाइज होता है तो तमाम मामलात उसके हुजूर पेश होना शुरू हो जाते हैं और उसे हर तरफ की खबरें हो जाती हैं और गौस का काम दात रसी करना है।
وہ جہاں چاہے تصرف کر سکتا ہے۔ اس کے مرید کا عقیدہ ہے کہ صوفی مسعود لاسانی سرکار ہی اب ہمارا قبلہ اور کعبہ ہے، اسی لیے اب حج پر جانے کی ضرورت نہیں، صوفی مسعود کا دیدار ہی ہمارا حج ہے۔ دوستو، دوسری کتاب مرشد اکمل میں لکھتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں جانتے، ہم دور سے ان کے اعمال دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی شکلیں دکھا دیتا ہے۔ جتنے لوگ یہاں موجود ہیں، کسی کی شکل کتے جیسی ہے تو کسی کی بندر جیسی، اور یہ جو تم نے اپنے چہروں پر داڑیاں لٹکائی ہوئی ہیں، یہ داڑیاں نہیں جھاڑیاں ہیں جو دکھاوے کے لیے چہرے پر سجا رکھی ہیں۔ دل میں داڑھی ہونی چاہیے۔ اللہ چہروں کو نہیں، دلوں کو دیکھتا ہے۔ جو کوئی بات پوچھنا چاہتے ہو ہم سے پوچھ لو، ہم سے اپنے فوت شدہ لوگوں کا شجرہ نسب، ان کے حالات پوچھ لے، قبروں میں ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے ہم سے وہ پوچھ لے۔ جو لوگ ہمارے سلسلے میں داخل ہوں گے، قیامت تک آنے والے ان لوگوں کے نام، ان کے آبا و اجداد کے نام ہم سے پوچھ لے، ان کے نام، ان کے والدین اور آبا و اجداد کے نام ہمیں پتہ ہیں۔ دوستو، اپنی کتاب رہنمائے اولیاء میں لکھتا ہے، بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں یہ رنگ دار چیزیں فیشن کے طور پر استعمال کرتا ہوں۔ میں نے یہ اپنی مرضی اور خواہش سے نہیں بلکہ اللہ و رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے شروع کیا ہے۔ آج سے کئی سال پہلے میرے مالک و معبود اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، تم سرخ، سبز، سیاہ، سفید، سنہری اور جوگیائی رنگ پہنا کرو۔ پھر چند سال بعد اللہ تعالیٰ نے دوبارہ کرم فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، اپنے پرانے کپڑے اور جوتے استعمال نہ کیا کرو، یہ تقسیم کر دیا کرو۔ ہم چاہتے ہیں کہ تمہارا لباس، جوتا، رہائی کی جگہ اور دیگر استعمال کی چیزیں، برتن، بستر وغیرہ بہت اچھے، بیش قیمتی ہوں۔ دوستوں، مخزن کمالات میں لکھتا ہے، ایک آدمی جمعے کے دن ان کے آستانے پر آیا۔ اس نے دیکھا کہ سرکار نے اپنا آستانے میں اکیلے ہی نماز جمعہ ادا کی۔ اس نے کہا، یہ کیسا پیر ہے، دوسروں کو تو نماز با جماعت کی تلقین کرتا ہے، خود اکیلا نماز ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد اس آدمی نے لنگر کھایا اور گھر چلا گیا۔ اس رات تقریباً 4-5 بجے کے قریب وہ آدمی آستانہ عالیہ پر آیا اور وہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ لوگوں نے پوچھا، تمہارے ساتھ کیا مسئلہ پیش آیا؟ تو اس نے اپنا واقعہ سنایا کہ جب میں گھر جا کر سویا تو کیا دیکھتا ہوں کہ میرے آقا رحمت للعالمین حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی میرا دل باغ باغ ہو گیا۔ میں اپنے مقدر پر ناز کرنے لگا، لیکن اگلے ہی لمحے میں نے جو سنا اس سے میری ساری خوشی خاک میں مل گئی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم کون ہوتے ہو؟ لاسانی سرکار پر اعتراض کرنے والے لاسانی سرکار نے تو کل نماز جمعہ ہمارے ساتھ روحانی طور پر پڑھی ہے۔ ناظرین، یہ چند واقعات ہیں، ورنہ پیر صاحب کی ساری کتب اس طرح کے معجزات و کرامات سے بھری پڑی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ اس ملک اور عوام کے ساتھ سب سے بڑی کرپشن ہے۔ دنیا کا مال و اسباب یہیں رہ جائے گا، لیکن اگر ایمان ہاتھ سے چلا گیا تو کچھ باقی نہیں بچے گا۔ خدارا اس عوام پر رحم کریں، دنیا تو پہلے ہی ہاتھ سے گئی تھی، اب ان کا ایمان تو نہ چھینیں۔ میری متعلقہ محکموں سے درخواست ہے کہ وہ پیر صاحب کی ان خرافات کی تحقیقات کروائیں اور عام اور سادہ لو عوام کے ایمان کا تحفظ یقینی بنائیں۔ تو یہ تھا لاسانی سرکار کی حقیقت۔ دوستوں، اس ویڈیو کے زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے اپنے سیدھے سادے مسلمان بھائیوں کو ان جھوٹے پیروں سے بچائیں۔ تو مجھے دیجیے اجازت، اس یقین کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔